बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआजिज ख़वातीनो हज़रात, मैं हूँ हाफिज फयाज उमर और आप देख रहे हैं प्यारे नबी का दीन यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खैर व आफियत के साए में रखे। ये एक तस्बीह इस तरह पढ़कर अपने आशिक की तस्वीर पर फूंक मार दें, वो आपकी मोहब्बत में ऐसे तड़पेगा कि सारी रात सो नहीं पाएगा, खुद आपको कॉल करेगा और आपसे बात करेगा। मेरे दोस्तों, यकीनन जैसा आपने सुना है या पढ़ा है, इंशाअल्लाह इस वजीफे के बाद ऐसा ही होगा। ऐसे लोग जो कि किसी को पाने के लिए तड़पते हैं, जो किसी की याद में रोते रहते हैं, सारी रात सो नहीं पाते, ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं, बल्कि हम हर वक्त अपने महबूब की यादों में खोए रहते हैं और ऐसी जुस्तजू में, ऐसी कोशिश में लगे रहते हैं कि किसी न किसी तरह वो अपने महबूब को पालें। उनके लिए आज का ये वजीफ़ा किसी तोहफे से कम नहीं है। मेरे दोस्तों, ये ऐसा वजीफ़ा है जो आप पढ़कर अपने महबूब की तस्वीर पर एक फूंक मारेंगे तो आपका महबूब आपकी तरफ दौड़ा चला आएगा, बल्कि उल्टे पांव वापस आएगा। मेरे दोस्तों, ये एक तस्बीह ऐसी ताकतवर तस्बीह है कि आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। अल्लाह ताला के एक सिफाती नाम का, छोटे से नाम का, बड़ा ही खूबसूरत नाम का, बेइंतहा ताकतवर, बेइंतहा जलाली और मुजर्री वजीफ़ा है। और यकीन करें, ये वजीफ़ा हज़ारों नहीं लाखों बार आजमाया गया है। मेरे दोस्तों, मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं, महबूब को रज़ामंद करना चाहते हैं, किसी से कोई जायज़ काम निकलवाना चाहते हैं, मोहब्बत का कोई भी मसला है उसको हल करने के लिए ये एक तस्बीह का वजीफ़ा बेइंतहा ताकतवर है। मेरे दोस्तों, अगर महबूब आपको छोड़कर चला गया है, पहले तो आपसे बड़े वादे किया करता था, साथ जीने मरने की कसमें खाया करता था, लेकिन एकदम उसने रंग बदला है, एकदम वो आपसे ऐसे पीछे हट गया है कि जैसे वो आपकी ज़िंदगी में कभी आया ही नहीं था। तो आप उसको सबक सिखाने के लिए, अपनी मोहब्बत का, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए ये एक तस्बीह पढ़कर उसकी तस्वीर पर एक बार फूंक मारें। मेरे दोस्तों, मैं जब भी बताता हूँ तस्वीर पर पढ़े जाने वाले वजीफे के बारे में, तो यकीन करें मैं ये भी बार बार कहता हूँ कि तस्वीर पर जो अमलियात पढ़े जाती हैं, वज़ाइफ पढ़े जाती हैं, वो 100% असर करती हैं, क्योंकि तस्वीर ऐसे है जैसे कि वो शख्स आपके सामने है। आजकल तो हर इंसान के पास उसके चाहने वाले की तस्वीर जरूर होती है, यकीनन आपके पास भी होगी। उस पर ये वजीफा पढ़ें, इंशाअल्लाह मैं कहता हूँ महबूब मोहब्बत में ऐसे रोएगा, ऐसे तड़पेगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो बिना वक्त ज़ाया किए आइए वजीफे की जानिब बढ़ते हैं। एक तस्बीह का वजीफा है, यानी 100 मरतबा आपने ये वजीफा पढ़ना है। जो आम तौर पर तस्बीहात होती हैं वो 100 दाने वाली होती हैं, तो आपने 100 मरतबा इस वजीफे को पढ़ना है। सबसे पहले आप ये याद रखिएगा कि बावुज़ू होकर फिर इस वजीफे को पढ़ना है। किसी के सामने नहीं पढ़ना, ना ही किसी को बताकर पढ़ना है, ना ही पढ़ने के बाद आपने किसी को बताना है। खामोशी से तन्हाई में बैठकर ये वजीफा आपने पढ़ना है। सबसे पहले 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। कोई भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप दुरूद इब्राहिम पढ़ते हैं तो वो ज्यादा अफजल है, तमाम दुरूदों का सरदार भी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। फिर आपने अपने महबूब की तस्वीर को अपने मोबाइल में निकाल लेना है, और अगर उसकी तस्वीर का प्रिंट आपके पास है तो आपने प्रिंट अपने हाथ में पकड़ लेना है। याद रखिएगा, जब तस्वीर निकालें तो मोबाइल की सेटिंग में जाकर आपने लाइट की टाइमिंग को बढ़ा लेना है और अपना मोबाइल
ایروپلین موڈ پر لگا دینا ہے تاکہ وظیفے کے دوران کوئی کال یا میسج نہ آئے جس کی وجہ سے آپ کے وظیفے میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ یا خلل آ جائے۔ آپ نے اپنے محبوب کی تصویر کو دیکھتے ہوئے تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑ لینی ہے دائیں ہاتھ میں، اور آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا باریو، اللہ تعالیٰ کا صفات نام، ایک نام بس، یا باریو یا باریو یا باریو، آہستہ آہستہ تسلی سے پڑھنا ہے۔ وہ پنجابی میں ایک مثال بنی ہے کہ مغرو نہیں لانا، آپ نے تسلی سے، اطمینان سے، سکون سے اللہ کو یا باریو کی صفت سے پکارنا ہے۔ میرا اللہ انشاءاللہ آپ کی مدد ضرور فرمائے گا۔ دراصل وظائف و عملیات سے اللہ کو راضی کیا جاتا ہے، اللہ کی مدد کو پکارا جاتا ہے۔ 100 مرتبہ یا باریو کا اسم پڑھنا ہے اور پھر 3 مرتبہ اپنے محبوب کا نام لینا ہے اس کی تصویر کو دیکھتے ہوئے ہی، اور آخر پر بھی 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر آپ نے اس کی تصویر پر ایک بار پھونک مار دینی ہے۔ آپ جب پھونک ماریں گے تو وہ شخص اپنی سدھ بدھ کھو دے گا، وہ شخص کسی بھی کام میں مصروف ہوگا، انشاءاللہ وہ فوری آپ کی طرف دوڑے گا، اس کا دل نہیں لگے گا، اس کا دل اسے جھنجھوڑے گا اور یہی کہے گا کہ بس وہ کسی طرح آپ کی آواز سن لے، آپ سے بات کر لے، یا ممکن ہے آپ سے ملنا تو ملنے آ جائے۔ محبت کا ایسا طاقتور وظیفہ آپ کو بتایا ہے جو آج سے پہلے آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا۔ یہ ایک لفظ کو آپ نے ہرگز بھی ہلکا نہیں لینا، یہ ایک لفظ پہاڑ جتنے سخت شخص کو بھی آپ کی محبت میں موم کی طرح پگھلا دے گا۔ کسی بھی شخص کے دل میں محبت ڈالنے کے لیے، محبت پیدا کرنے کے لیے اس وظیفے کو پڑھا جا سکتا ہے، خصوصاً وہ شادی شدہ جوڑے جن کے درمیان لڑائی جھگڑے بے انتہا پھیل چکے ہیں، بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ طلاق ہونے کو ہے اور گھر ٹوٹنے کو ہے، تو آپ کا ٹوٹتا ہوا گھر اس ایک تسبیح سے، اللہ کے فضل سے، اللہ سے کرم سے اور اللہ کے حکم سے جڑ جائے گا۔ میرے دوستو، یقین کامل ہوتا ہے آپ اللہ پر یقین رکھتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھیں۔ محبوب ہے، شوہر ہے، بیوی ہے، منگیتر ہے، کوئی بھی شخص ہے، آپ کی محبت میں اس قدر دیوانہ ہو جائے گا کہ آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ میرے دوستو، محبت کا یہ وظیفہ خود بھی پڑھیں اور جس کو اس کی ضرورت ہے اس کو بھی بتائیں، اور یقیناً نفع دینے والی ذات میرے اللہ کی ہے۔ جب آپ کو اس وظیفے کا فائدہ ہو تو اللہ کا شکر ضرور ادا کیجئے گا، ہو سکے تو 2 رکعت نوافل صلاۃ الشکرانہ کی نیت سے بھی ادا کر لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے دوستو، اس وظیفے کی خاص اجازت کے لیے ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں ضرور ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔